तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक हमने खुलासतुल मीरास हमने शुरू में पढ़ा था कि ये कोर्स हमारा 4 हिस्सों पर मुश्तमिल है। खुलासतुल मीरास, मारिफतुल वरासा, तौसीलुल हुकूक, मुतफर्रिक़ात। वरासा की 3 किस्में, ज़वील फ़ुरूज़, आसबा, ज़वील अरहम। ज़वील फ़ुरूज़ के फिर 12 किस्में, 4 मर्द और 8 औरतें। और आसबात की भी 12 किस्में, बिनफ्सिही, बिग़ैरिही, मा गैरिही और आसबा सबबी। तो उर्दू हम पढ़ चुके थे आसबात की 12 किस्में हैं। अब अरबी रह गई थी, इसको पढ़ लेते हैं, फिर आगे दूसरी बहस जो हमारी तौसीलुल हुकूक उसको शुरू कर लेते हैं इंशाअल्लाह। सब साथी बड़े तवज्जो और इन्हिमाक के साथ इनको सुने। ये कल जो हमने पढ़ा था आसबा की बहस, उसका तर्जुमा देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-आसबात। अल-आसबात अला किस्मैनि, आसबात की 2 किस्में हैं, नसबियुन व सबबियुन। नंबर 1 नसबी, नंबर 2 सबबी। अन्नसबिय्यु अला सलासति अक़सामिन, फिर नसबी की 3 किस्में हैं, नंबर 1 बिनफ्सिही, नंबर 2 बिग़ैरिही, नंबर 3 मआ गैरिही। फिर आगे बिनफ्सिही के बारे में बता रही हैं। अम्मा बिनफ्सिही फ़हुवा अला अर्बअति अक़सामिन, बहरहाल जो आसबा बिनफ्सिही है उसकी 4 किस्में हैं। नंबर 1 जुज़उल मय्यित यानी इब्न सुम्मा बनुहु व इनसफलू। जुज़उल मय्यित से मुराद मय्यित का जुज़, फुरू हमने वहाँ पे तर्जुमा किया था इसका, यानी बेटा, सुम्मा बनुहु फिर पोते, व इनसफलू इसी तरह नीचे तक पढ़ पोते वगैरह। नंबर 2 अस्लुल मय्यित, मय्यित का असल यानी बाप, यानी अब बाप, सुम्मल जद फिर दादा, व इन आला इसी तरह ऊपर चलते रहेंगे यानी पर दादा वगैरह। नंबर 3 जुज़उ अबी है, मय्यित के अब के जुज़ यानी अख भाई, सुम्मा बनुहु फिर उसके बेटे यानी भतीजे, व इन सफलू इसी तरह नीचे चलते रहेंगे। नंबर 4 जुज़उ जद्दी, फिर दादा के अज्जा और फुरू यानी आम, आम से मुराद चचा, सुम्मा बनुहु फिर उनके बेटे, व इन सफलू इसी तरह नीचे। फिर आगे एक लफ्ज़ का इजाफा यहाँ पे है, उर्दू में मैंने नहीं किया था। सुम्मा, अगर ये ना हो ये 4, फिर इनको दिया जाएगा सुम्मा अम्मुल अब, यानी बाप के चचा को दिया जाएगा। सुम्मा बनुहु फिर उनके बेटों को, व इन सफलू इसी तरह नीचे। सुम्मा अम्मुल जद, फिर अगर ये भी ना हो दादा के चचा को दिया जाएगा, व इन आला इसी तरह ऊपर। सुम्मा बनुहु फिर उनके बेटों को, व इन सफलू इसी तरह नीचे, फिर उनके बेटों में तकसीम होता रहेगा। व अम्मा बिग़ैरिही, और आसबा बिग़ैरिही जो है, फल बिन्तु व बिन्तुल इब्नी वल उख्तुल आइनिय्यति वल उख्तुल अल्लातिय्या, ये बेटी है, पोती है, वल उख्तुल आइनिय्यतु और हकीकी बहन है, वल उख्तुल अल्लातिय्यतु और अल्लाती बहन है। कब? यसिरना असबतन बिइख्वतिहिन्ना, ये सब के सब जो 4 हमने जिक्र किए हैं ये आसबा बन जाते हैं। सारा यसीरु, यसिरना का मतलब होता है बन जाना, यसिरना आसबतन ये आसबा बन जाते हैं, बिइख्वतिहिन्ना अपने अपने भाइयों के जरिए। बेटी जो है बेटे के जरिए, पोती पोते के जरिए, उख्त आइनी अखे आइनी के जरिए, उख्त अल्लाती अखे अल्लाती के जरिए। व अम्मा मा गैरिही वल उख्तुल आइनिय्यतु वल उख्तुल अल्लातिय्यतु, मा गैरिही जो है वो हकीकी बहन है और अल्लाती बहन है। कब? यसिरना असबतन माल बिन्ती व बिन्तिल इब्नी, ये आसबा बनती है बेटी के साथ और पोती के साथ। आगे जो हमने उसूल पढ़ा था एक, उसको बता रहे हैं। वयस्कुतु बिहिमा इब्नुल अखी, उख्त आइनी और उख्त अल्लाती जब मुअन्नस औलाद के जरिए आसबा बन जाए तो इनके जरिए साकित होता है इब्नुल अख भतीजा। और इसी तरीके से वबिल आइनिय्यति अखुन लिअबिन, और उख्त आइनी के जरिए अल्लाती बाई साकित होता है। क्यों? लिअन्नहुमा तकूनानी हिनइज़िन बिमंज़िलतिल अखवैन, ये इस सूरत में जब बिन्त और बिन्तुल इब्न के साथ आसबा बनते हैं बिमंज़िलतिल अखवैन, तो ये अपने भाइयों के दर्जे में हो जाते हैं। तो जब ये अपने भाइयों के दर्जे में हो जाते हैं तो भाइयों का दर्जा चूंकि भतीजे और अखले अब इनसे बड़ा हुआ है, इस वजह से ये महरूम हो जाएंगे।
آگے پھر شروع میں ہم نے پڑھا تھا کہ عصبہ کی دوسری قسم ہے سببی. واما السببی، سببی جو ہے فہو مولا العتاقہ، وہ آزاد کرنے کا جو مولا ہے، معتق آزاد کرنے والا جو ہے، اگر وہ نہ ہو تو عصبتہ الذکور، تو پھر اس کے مذکر جو عصبات ہے وہ ہوں گے. آگے ہم نے یہاں پر وہ ایک قاعدہ پڑھا تھا نا، یرجحون بالجہت والقرب والقوہ، کہ ترجیح دی جائے گی عصبات میں سب سے پہلے جہت میں. جہت کے بارے میں بتایا تھا کہ اگر بیٹا اور باپ آ جائے تو بیٹا چونکہ جزء المیت میں سے ہے، اس وجہ سے اس کو ترجیح حاصل ہوگی. والقرب، دوسرے نمبر پہ قرب کے ذریعے سے ترجیح دی جائے گی. قرب سے مراد یہ ہے ایک بیٹا ہے اور ایک پوتا ہے، اب وہ دونوں جزء المیت ہے، تو میں نے بتایا کہ چونکہ بیٹا قریبی ہے اس وجہ سے وہ عصبہ بن جائے گا، مال لے جائے گا، اور پوتا دور والا ہے وہ محروم ہو جائے گا. والقوت، اسی طرح ترجیح دی جائے گی قوت کے ذریعے. قوت کے بارے میں بتایا تھا کہ بعض بھائی جو ہے یا بہنیں جو ہے وہ دو رشتے رکھتے ہیں، یعنی باپ کی طرف سے بھی ان کا رشتہ ہوتا ہے، ماں کی طرف سے بھی، اور دوسری طرف بعض ایسے بھائی اور بہنیں ہیں جو صرف باپ کی طرف سے رشتہ رکھتے ہیں. تو یہ جو دو رشتوں والے ہوں گے ان میں زیادہ طاقت ہوتی ہے، یہ وراثت میں حصہ لے لیں گے عصبہ ہونے کی حیثیت سے، اور باقی محروم ہو جائیں گے. پھر آگے ایک قاعدہ بتایا، الاصل فی العصبات تبنى المسألة من الرؤوس، کہ عصبات میں مسئلہ بنایا جاتا ہے. تبنا کا مطلب ہے بنایا جاتا ہے، مسئلہ من الرؤوس ہی، رؤوس سے. رؤوس کے بارے میں نے وضاحت کر دی تھی کہ جو ورثہ کی تعداد ہے، جتنے بھی ورثہ ہے ان کو رؤوس کہتے ہیں، تو ان سے بنایا جائے گا. 10 ورثہ ہے تو 10 سے حصہ بنایا جائے گا، 5 ہے تو 5 سے حصہ بنایا جائے گا. آج انشاءاللہ تفصیل سے پڑھیں گے کہ مسئلہ بنایا کیسے جاتا ہے. ابھی تک تو ہم نے حصے پڑھے تھے کہ ہر ایک وارث کا یہ حصہ ہے، چھٹا حصہ ہے، آدھا حصہ ہے، چوتھا حصہ ہے، 8واں حصہ ہے. اب یہ 8واں حصہ، چھٹا حصہ، اسی طرح تیسرا حصہ ان ورثہ کو دینا کس طریقے سے ہے، اس کا طریقہ آج کے سبق میں ہم پڑھیں گے. تو شروع میں جیسا آپ کو بتایا تھا کہ 4 حصوں پر تقسیم کیا تھا، معرفت الورثہ، خلاصۃ المیراث، معرفت الورثہ، اور توصیل الحقوق الی مستحقیہم. تیسری بحث ہمارے پاس تھی کہ ورثہ کو ان کا حصہ پہنچانے کا طریقہ، ورثہ کو ان کا حصہ پہنچانے کا طریقہ کیا ہوگا. ورثہ کو ان کا حصہ پہنچانے کا طریقہ کیا ہوگا. میں نے آپ کو بتایا تھا شروع میں کہ اس میں 10 مباحث ہے. اس میں کتنے مباحث ہے؟ 10 ہے. مشکل نہیں ہے، انتہائی آسان ہے، اگرچہ تعداد کے اعتبار سے زیادہ لگ رہے ہیں لیکن بہت کم ہے. اس میں تھوڑی توجہ کی بھی ضرورت ہوگی. نمبر 1، اس میں آج جو ہم پڑھیں گے 2 عددوں کے درمیان نسبت. مثلا 2 اور 2 ہے، ان دونوں میں کیا نسبت ہے؟ 2 اور 10 میں کیا نسبت ہے؟ ٹھیک ہے. نمبر 2، مسئلہ بنانے کا طریقہ کیا ہے، کس طریقے سے وراثت کے مسئلے کو بنائیں گے اور حل کریں گے. نمبر 3، ترکہ نکالنے کا طریقہ کیا ہے، یعنی ہر ایک وارث کو ترکہ میں سے حصہ دینے کا طریقہ کیا ہے. نمبر 4، فیصد کیسے نکالا جا سکتا ہے، کہ ایک وارث کا حصہ ہم نے بتا دیا کہ 8واں حصہ ہے، یہ فیصد کے اعتبار سے کیسے ہم بتائیں گے. نمبر 5، تصحیح. تو آج انشاءاللہ یہ 5 ہم پڑھیں گے. انتہائی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. آپ تھوڑی سی توجہ جو ہے وہ سبق کی طرف رکھیں. یہ کیمرہ آن کرنے کی بجائے جو ساتھی آن کرتے ہیں، یہ جو آپ کے پاس سلائیڈز شیئر ہو رہی ہے اس کو دیکھیں توجہ سے اور اس میں سے اہم پوائنٹس نوٹ کریں. تو ابھی ہم نے پہلا جو ہمارا سبق ہے توصیل الحقوق میں، یہ ہے 2 عددوں کے درمیان نسبت. تو 2 عددوں کے درمیان 4 قسم کی نسبت ہوتی ہے. 2 عددوں کے درمیان نسبت کتنی ہوتی ہے؟ 4 طرح کی نسبت ہوتی ہے. نمبر 1، تماثل. نمبر 1، تماثل. نمبر 2، تداخل. نمبر 3، توافق. نمبر 4، تباین. جن ساتھیوں کا ریاضی کے ساتھ تعلق ہوتا ہے
ان کے لیے تو اس میں کوئی مشکل نہیں ہے، اور باقی ساتھیوں کو بھی انشاءاللہ کوئی مسئلہ پیش نہیں آئے گا، آسان ہوں گی ان کے لیے بھی، بس تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہے۔ تماثل جیسا کہ الفاظ سے معلوم ہوتا ہے کہ مساوی، برابر، مساوی اور برابر، ٹھیک ہے، یعنی دونوں عدد ایک دوسرے کے برابر ہوں۔ تماثل کا مطلب کیا ہوا کہ دونوں عدد ایک دوسرے کے برابر ہوں، جیسے 2 اور 2 ہے، یہ 2 عدد ہے ہمارے پاس، اب یہ دونوں ایک دوسرے کے بالکل برابر ہے، تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ ان 2 عددوں کے درمیان تماثل کی نسبت ہے، ان 2 عددوں کے درمیان کیا نسبت ہے؟ تماثل کی، مساوی نسبت ہے، برابر ہے بالکل۔ تداخل، تداخل کا مطلب یہ ہے کہ بڑا عدد چھوٹے عدد پر پورا تقسیم ہو سکتا ہو۔ تداخل، بڑا عدد چھوٹے عدد پر تقسیم ہو سکتا ہو، جیسے 2 اور 4، یہ 2 عدد ہے ہمارے پاس، اب ان میں سے 4 بڑا ہے اور 2 چھوٹا ہے، تو یہ 4 2 پر پورا تقسیم ہو جاتا ہے، 4 کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیتا ہے، تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ تداخل۔ تداخل کا مطلب یہ ہوا کہ بڑا عدد چھوٹے عدد پر تقسیم ہو سکتا ہو، چھوٹا عدد بڑا عدد چھوٹے عدد پر تقسیم ہو سکتا ہو، یہاں پہ دال رہ گیا ہے ایک۔ نمبر 3، توافق۔ توافق کا مطلب یہ ہے کہ دونوں عدد جو ہے ایک دوسرے پر تقسیم نہ ہو سکتے ہوں، ایک دوسرے پہ دونوں عدد تقسیم نہیں ہو سکتے، لیکن تیسرے عدد پر وہ دونوں تقسیم ہو سکتے ہیں، تیسرے عدد پر وہ دونوں تقسیم ہو سکتے ہیں، جیسے 4 اور 6۔ توافق کسے کہتے ہیں؟ کہ ایک دوسرے عدد پر وہ دونوں تقسیم نہیں ہو سکتے، لیکن تیسرے عدد پر دونوں تقسیم ہو سکتے ہوں، جیسے 4 اور 6۔ اب یہ 4 اور 6 جو ہے یہ ایک دوسرے پہ تقسیم نہیں ہو سکتے، 6 4 پر تقسیم نہیں ہو سکتا، اور 4 جو ہے 6 پر مکمل تقسیم نہیں ہو سکتا، تو لیکن تیسرے عدد پہ یہ دونوں تقسیم ہو سکتے ہیں۔ وہ تیسرا عدد کیا ہے؟ 2 ہے۔ 6 جو ہے 2 پر تقسیم ہو سکتا ہے، 6 کو 3 حصوں میں تقسیم کر لیتا ہے، 4 بھی 2 پہ تقسیم ہو سکتا ہے، 2 حصوں میں تقسیم کر لیتا ہے، یہ ہے توافق، ٹھیک ہے، ایک دوسرے پر دونوں تقسیم نہیں ہو سکتے، لیکن تیسرے عدد پر وہ دونوں تقسیم ہو سکتے ہیں، تیسرے عدد پہ وہ دونوں تقسیم ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تباین، دونوں عدد کسی پر تقسیم نہ ہو سکتے ہو، نہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تقسیم ہو سکتے ہوں، اور نہ ہی کسی تیسرے عدد پہ تقسیم ہو سکتے ہوں، جیسے 3 اور 5۔ اب دیکھیں 5 3 پر تقسیم نہیں ہو سکتا پورا، اور اسی طرح 3 5 پر پورا تقسیم نہیں ہو سکتا، اور نہ ہی تیسرا کوئی عدد ایسا ہے جو ان دونوں کو تقسیم کر سکے، تیسرا عدد بھی نہیں ہے۔ یہاں تک سمجھ آ گئی؟ یہ 2 عددوں کے درمیان 4 قسم کی نسبت ہو سکتی ہے۔ نمبر 1، تماثل۔ تماثل کا مطلب یہ ہوا کہ دونوں عدد ایک دوسرے کے بالکل برابر ہو، جیسے 2 2۔ اسی نمبر 2، تداخل، بڑا عدد چھوٹے عدد پر پورا تقسیم ہو سکتا ہو، جیسے 2 اور 4۔ اب یہاں پہ 4 بڑا عدد ہے، 2 پر پورا تقسیم ہو رہا ہے۔ نمبر 3، توافق، اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں عدد ایک دوسرے پہ تقسیم نہیں ہو سکتے، لیکن تیسرے عدد پر دونوں تقسیم ہو سکتے ہیں، جیسے 4 اور 6۔ اب یہ 6 4 پہ تقسیم نہیں ہو سکتا پورا، اور 4 6 پر تقسیم نہیں ہو سکتے پورے، لیکن تیسرا عدد 2 جو ہے وہ ان دونوں کو پورا تقسیم کر سکتا ہے۔ 6 جو ہے 2 پر 3 حصوں میں تقسیم ہو جاتا ہے، اور 4 2 پر 2 حصوں میں تقسیم ہو جاتا ہے۔ اب آگے جو بات سمجھانے لگا ہوں، وفق، ایک لفظ آگے یہاں پہ میں نے لکھا نوٹ کے تحت وفق، اس کی بھی وضاحت آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ تباین یعنی دونوں عدد کسی پر بھی تقسیم نہیں ہو سکتے، نہ آپس میں نہ کسی تیسرے عدد پہ، تو یہ جو وفق ہے، ایک لفظ یہاں پہ میں نے نوٹ کے تحت لکھا ہے وفق، تداخل کی صورت میں حاصل تقسیم کو وفق کہتے ہیں، تداخل کی صورت میں حاصل تقسیم کو وفق کہتے ہیں، یہ لفظ آپ نے یاد کرنا ہے، وفق بار بار استعمال ہوگا، وفق بار بار استعمال ہوگا، تماثل، تداخل، توافق اور تباین جو ہے یہ بار بار الفاظ استعمال ہوں گے آگے، تو آپ نے ان کو یاد کرنا ہے، جن کو یاد نہیں ہے ابھی اپنے پاس لکھ لے جلدی سے، یا اسکرین شاٹ لے لے اور یاد کر لے۔
تو وفق کسے کہتے ہیں؟ تداخل کی صورت میں حاصل تقسیم، یعنی تقسیم کرنے کے بعد، ڈیوائڈ کرنے کے بعد جو ہمیں حاصل ہو اسے وفق کہتے ہیں۔ جیسے 8 کو 2 پر تقسیم کریں تو 4 حاصل تقسیم آتا ہے، 4 جواب آتا ہے، تو اس 4 کو 8 کا وفق کہیں گے۔ اسی طرح یہاں پہ اوپر دیکھیں، 4 کو 2 پہ جب ہم تقسیم کرتے ہیں تو جواب کیا آتا ہے؟ 2، حاصل تقسیم 2 آتا ہے، تو 2 جو ہے یہ والا 2 یہ 4 کا وفق ہے، تو یہ تداخل کی صورت میں وفق معلوم ہوا۔ اب توافق کی صورت میں دیکھیں، توافق کی صورت میں تیسرے عدد پر تقسیم کرنے کی صورت میں جو جواب آئے وہ اس عدد کا وفق کہلائے گا۔ جیسے یہاں پہ جو اوپر ہم دیکھ رہے ہیں کہ 4 اور 6 میں توافق ہے، ان دونوں کے درمیان جو نسبت ہے وہ توافق کی ہے۔ تیسرا عدد کیا ہے؟ 2 ہے، تیسرے عدد پہ یہ دونوں تقسیم ہو رہے ہیں، 6 3 مرتبہ میں تقسیم ہو رہا ہے، تو 6 اور 2 کا جواب جو ہے وہ 3 ہے، تو یہ 3 جو ہے یہ 6 کا وفق ہو گیا، اور 2 جو ہے 4 جو ہے 2 پر تقسیم ہوتا ہے 2 میں، 2 حصوں میں، تو یہ 2 جو ہے 4 کا وفق نکل آیا۔ کہاں جو میں نے مثال دی توافق کی نکلے، جیسے 6 اور 4 میں تیسرے عدد 2 پر پورے تقسیم ہوتے ہیں، 6 کو 2 پر تقسیم کرنے سے 3 جواب آتا ہے، تو یہ 3 6 کا وفق ہے، اور 4 کو 2 پر تقسیم کرنے سے 2 جواب آتا ہے، تو یہ 2 4 کا وفق ہے۔ یہ 2 اعداد کے درمیان جو نسبت ہے اس کو ہم نے سیکھ لیا، سمجھ لیا الحمدللہ۔ اپنی زبانی یاد کرنا ہے، ذہن میں رکھنا ہے، آگے یہ بہت کام آئے گا، آگے جتنے بھی مسائل ہیں ان میں اس کی ضرورت ہوگی۔ اب اسی کو عربی میں بیان کیا گیا ہے۔ المبحث الثالث، تیسری بحث جو ہے، فی توصیل، توصیل کا مطلب ہوتا ہے پہنچانا، حقوق، حقوق ہی کو کہتے ہیں، الی مستحقیہم، جو ان کے مستحقین ہے، ورثہ، اس سے مراد ورثہ ہے۔ تیسری بحث حقوق یعنی حصے کو پہنچانا ان کے ورثہ کو، ان کے مستحقین کو، ورثہ کو ان کا حصہ پہنچانے کا طریقہ، ٹھیک ہے۔ تو ابھی اس میں سب سے پہلی بحث جو تھی وہ نسبت بین العددین، 2 عددوں کے درمیان نسبت کیا ہو سکتی ہے، تو ابھی ہم نے پڑھا تماثل العددین، نمبر 1 2 عددوں کے درمیان تماثل کی نسبت ہو، تماثل کسے کہتے ہیں؟ کون احدہما مساویا للآخر، آخر کا مطلب ہوتا ہے دوسرا، ایک آخر ہے اور ایک آخر، خا کے زبر کے ساتھ، تو خا کے زبر کے ساتھ جب ہو تو اس کا مطلب ہوتا ہے دوسرا۔ کون احدہما، ان میں سے ایک جو ہے، مساویا برابر ہو، للآخر دوسرے کے، دوسرے عدد کے، جیسے 2 2 کی مثال میں نے آپ کو دی۔ تداخل العددین ان ينقسم الاکثر علی الاقل بلا کسر، کہ اکثر جو ہے، اکثر سے مراد بڑا، بڑا عدد جو ہے وہ اقل چھوٹے عدد پر تقسیم ہوتا ہو، بلا کسر بغیر کسی کسر کے، یعنی پورا تقسیم ہوتا ہو۔ بلا کسر کا مطلب کیا لیں گے؟ پورا تقسیم ہوتا ہو، اس میں کسر یعنی فریکشن نہ آتی ہو، اس میں کسر یعنی فریکشن نہ آتی ہو۔ آگے انشاءاللہ یہ سمجھ آ جائے گی کہ کسر کسے کہتے ہیں۔ نمبر 3 توافق العددین، توافق العددین کا مطلب ہے ان ينقسما، کہ وہ دونوں تقسیم ہوتے ہوں، اعلی عدد ثالث، تیسرے عدد پہ، آپس میں تقسیم نہیں ہوتے بلکہ تیسرے عدد پہ تقسیم ہوتے ہیں۔ تباین العددین الا ينقسم احد العددین علی الاخر الا بالکسر، کہ دونوں عددوں میں سے کوئی ایک بھی دوسرے پہ تقسیم نہ ہو سکتا ہو مگر کسر کے ساتھ، یعنی جب تقسیم کریں گے تو اس میں کسر آئے گا، فریکشن آئے گی، یعنی اشاریہ آئے گا، پورا تقسیم نہ ہوتا ہو۔ تو یہ عربی میں اس کو بیان کیا گیا ہے۔ اس کو آپ جو ساتھی چاہتے ہیں زبانی یاد کریں، اور جن ساتھیوں کو عربی آتی ہے، بالخصوص مدارس کے طلباء جو ہے، متخصصین اور سادسہ کے طلباء اور طالبات، وہ اس کو زبانی یاد کریں عربی میں ہی۔ اب یہ 10 مباحث میں سے دوسری بحث جو ہے، یہ مسئلہ بنانے کا طریقہ۔
مسئلہ کس طریقے سے بنایا جاتا ہے، اس کا طریقہ کیا ہے یہ سمجھیں گے۔ تو مسئلہ بنانے کے طریقے سے پہلے ہم یہ سمجھیں کہ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے کتنے حصے ذکر فرمائے ہیں۔ تو یہ یاد رکھیں کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں 6 حصے ذکر فرمائے ہیں، جن کو ہم نے آسانی کے لیے 2 حصوں میں تقسیم کیا ہے۔ قرآن مجید میں 6 حصے ذکر ہوئے ہیں جن کو ہم نے آسانی کے لیے 2 حصوں میں تقسیم کیا ہے۔ ایک حصے کو ہم نے کیا کہا؟ نوع اول، نوع اول، اور دوسرے کو ہم نوع ثانی کہیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ ایک طرف جو ہے یہ نوع اول والے ہیں اور دوسری طرف نوع ثانی۔ تو یہ نمبر 1 نوع اول میں پہلے جو ہے نصف، اس کا مطلب میں نے بتایا تھا آدھا حصہ، 1/2 ریاضی کی زبان میں۔ اور یہاں پہ ڈبے بنائے ہیں، مثلا ایک چیز کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا، یہ ایک حصہ جو ہے آدھا حصہ، یہ اس کا آدھا حصہ ہے۔ ربع کا مطلب ہے چوتھا حصہ، 1/4، یعنی ایک چیز کے 4 حصے کر دیے تو اس میں سے جو چوتھا حصہ ہے اس کو ربع کہتے ہیں، 1/4 کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نمبر 3 ثمن، ثمن کا مطلب ہوتا ہے 8واں حصہ۔ ثمن اس کا مطلب کیا ہے؟ 8واں حصہ، 1/8۔ ایک چیز کے 8 حصے بنا لو تو اس میں جو 8واں حصہ ہے اس کو ثمن کہیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ پہلی نوع ہے، نوع اول ہے، نصف، ربع اور ثمن۔ اور ادھر ہی ایک بات یاد رکھیں کہ ان میں سب سے بڑا جو ہے یا بڑا حصہ جو ہے وہ نصف ہے۔ ایک چیز کو 2 حصوں میں تقسیم کر دو تو اس میں سے جو ایک حصہ ہے تو سب سے بڑا جو ہے یہ نصف، آدھا جو ہے یہ سب سے بڑا ہے۔ دوسرے نمبر پہ پھر نصف سے ربع چھوٹا ہے، ثمن جو ہے سب سے چھوٹا ہے، نصف سب سے بڑا ہے، ربع پھر دوسرے نمبر پہ بڑا ہے، ثمن جو ہے سب سے آخر میں بالکل چھوٹا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ مت سمجھنا کہ ثمن جو ہے یہ آٹھواں حصہ، ایک 8واں حصہ ہوتا ہے اور ایک 8 ہوتا ہے، تو دونوں میں فرق ہے۔ یہ پورا جو ہے 1 2 3 4 5 6 7 8، یہ 8 ہو گئے، اور 8واں حصہ یہ صرف ایک حصہ جو ہے اس میں یہ 8واں ہے، ثمن یہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ثمن جو ہے سب سے چھوٹا ہے ان تینوں میں۔ نوع ثانی، نوع ثانی کی طرف آتے ہیں۔ نمبر 1 ثلث، ثلث کا مطلب ہوتا ہے تہائی، 1/3، یعنی ایک چیز کے 3 حصے کر دیے جائیں تو تیسرے حصے کو ثلث کہتے ہیں۔ ثلثان، 5ویں نمبر پہ کیا ہے؟ نوع ثانی میں ثلثان، اس کا مطلب ہوتا ہے 2/3، یعنی ایک چیز کے 2 حصے کر دیے جائیں، 3 حصے کر دیے جائیں، ایک چیز کے 3 حصے کر دیے جائیں، اس میں جو 2 حصے دیے جائیں گے تو یہ 2/3 ہو جائیں گے۔ سدس، سدس کا مطلب ہوتا ہے چھٹا حصہ، 1/6، ایک چیز کے 6 حصے کر دیے جائے تو اس میں سے جو چھٹا حصہ ہے اس کو سدس کہتے ہیں۔ آپ کو سمجھانے کے لیے یہ ڈبے بنائے ہیں، لیکن صحیح طرح یہ ڈبے میرے سے نہیں بن سکے۔ اگر اس کو سرکل بنایا جاتا ہے تو وہ میرے سے نہیں بن سکتے تھے کمپیوٹر پہ، اس وجہ سے بس آپ کو سمجھانے کے لیے میں نے اس طریقے سے بنا لیے ہیں، تو اسی سے گزارا کر لیں آپ۔ تو یہ ابھی آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ نوع اول میں نصف، ربع، ثمن ہے، نوع ثانی میں ثلث، ثلثان، سدس ہے۔ یہ نوع کا مطلب ہوتا ہے قسم، ثانی کا مطلب ہوتا ہے دوسرا، ٹھیک ہے۔ یہ نوع کا مطلب کیا ہے؟ قسم، ثانی کا مطلب ہوتا ہے دوسرا۔ تو پہلی قسم، دوسری قسم بھی کہہ سکتے ہیں، نوع اول، نوع ثانی، یہ بھی کہہ سکتے ہیں، آگے ہم یہ لفظ استعمال کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس طرح ہے، نصف کا مطلب یہ ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو نیچے والا حصہ ہے اس کو عربی میں کہتے ہیں مخرج، نیچے والے حصے کو کیا کہتے ہیں؟ مخرج، ڈینومینیٹر، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ نصف کا جو مخرج ہے وہ 2 ہے، نیچے والا حصہ، اور ربع کا مخرج کیا ہے؟ نیچے والا حصہ جو ہے وہ 4 ہے۔ ثمن کا مخرج جو ہے 8 ہے، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، ثمن کا کیا ہے مخرج؟ 8۔ ثلث کا مخرج کیا ہے؟ 3، یعنی 1/3، بٹے کے نیچے جو عدد ہے وہ 3 ہے۔ اسی طرح ثلثان کا مخرج کیا ہے؟ 2/3، اس کا مخرج بھی 3 ہے، ٹھیک ہے۔
यानी इस तरह जब लिखेंगे इसको 2/3, तो नीचे वाला जो हिस्सा है जिसको अरबी में कहते हैं मखरज, सुदुस, इसका मखरज क्या है 6। तो आपने इनको याद रखना है कि हर एक हिस्से का मखरज क्या, निस्फ का 2, रुबु का 4, सुमुन का 8 और सुलुस का 3, सुलुसान का भी 3, सुदुस का 6। अब आगे 3 कवायद इसके बताए जा रही हैं। जब मसला हम बनाते हैं, अब इनके 3 कायदे हैं। इन 3 फार्मूलों को आपने याद रखना है, कायदों को याद रखना है। पहला कायदा इंतहाई आसान है। पहला कायदा, इन 6 जो हिस्से भी हमने पढ़े इनको अरबी में कहते हैं फुरूज। इन 6 को क्या कहते हैं? फुरूज भी कहते हैं, फुरूज फर्ज से, ठीक है। फर्ज का मतलब होता है हिस्सा भी होता है, ठीक है, जमा जो है फुरूज है। इसी तरह इनको सहम भी कहते हैं, आगे भी वजाहत आ जाएगी। सहम इस तरह लिखते हैं, ठीक है। फर्ज भी कहते हैं, सहम भी कहते हैं। फर्ज की जमा फुरूज, सहम की जमा सिहाम, आगे वजाहत आ जाएगी। इन 6 हिस्सों को क्या कहते हैं? फुरूज। अगर इन 6 फुरूज में से अकेला कोई एक मसले में आ जाए, अकेला कोई एक विरासत के मसले में आ जाए, तो मसला उस फर्ज के मखरज से बनाएंगे। अगर इनमें से कोई एक जो है अकेला आ जाए मसले में, विरासत का मसला हल करते हुए कोई एक आ जाए इनमें, तो उसका जो मखरज है, उस हिस्से का जो मखरज है, डिनोमिनेटर है, उससे मसला बनाएंगे। मिसाल से समझ आ जाएगी। ये एक मसला पूरा हमारे पास, ये क्या है? ये एक मसला है, ठीक है। अब ये मसलन जो भी शख्स है, वो हम ये नहीं देख रहे कि शख्स कौन है, बस हम ये देख रहे हैं कि एक बंदे को निस्फ हिस्सा मिला है। अब इसको हल कैसे करना है? अब जब हम ये निस्फ मिला, आधा हिस्सा मिला है, तो अभी हमने पढ़ा कि अगर अकेला आ जाए इनमें से, फुरूज में से कोई एक अकेला आ जाए, इंफरादी तौर पे आ जाए, तो उस हिस्से का, उस फर्ज का जो मखरज है, उससे मसला बना देंगे। निस्फ का मखरज क्या है? 1/2 में से इसका मखरज 2 है, तो इस वजह से हमने मसला किससे बना दिया? 2 से बना दिया। मसला ऊपर लिखते हैं, उमूमन कहाँ लिखते हैं? मसला ऊपर, ठीक है। इसी तरह इसको देखें, यहाँ पे एक मसले में रुबो आ गया 4, तो अभी हमने पढ़ा कि अगर अकेला इनमें से कोई एक आ जाए, इन 6 में से, इन 6 फुरूज में से अकेला कोई आ जाए, तो उसके उस हिस्से के मखरज से मसला बनाएंगे। रुबो का मखरज क्या है? 4 है, तो मसला हमने 4 से बना दिया। इसी तरह ये मिसाल देखें, ये एक बंदे को सुमुन मिला, तो अभी हमने मसला बनाना है कि सुमुन जो है इन 6 में से अकेला है, एक ही आया है, दूसरा नहीं है, तो मसला किससे बनाएंगे? सुमुन के मखरज से। सुमुन का मखरज क्या है? 8 है, तो मसला हमने 8 से बना लिया। इसी तरह ये मिसाल देखें, ये सुलुस एक बंदे को मिला है, तो चूंकि ये सुलुस अकेला आया है, बाकी कोई नहीं है साथ में, तो अभी हमने पढ़ा कि सुलुस का जो मखरज होगा उससे हम मसला बनाएंगे। सुलुस का मखरज 3 है, तो मसला हमने 3 से बनाया, ठीक है। आगे सुलुसान आया है, अभी हमने पढ़ा कि अगर अकेला आ जाए तो सुलुसान का जो मखरज होगा उससे मसला हम बनाएंगे। सुलुसान का मखरज 3 है, तो मसला हमने उससे बनाया। ये 6 को देखें, सुदुस को देखें, सुदुस का मखरज 6 है, अकेला आया है, तो हमने 6 से मसला बनाया, ठीक है। अभी इतना ही समझना है, आगे मजीद वजाहत आएगी कि आगे फिर क्या करना है। 6 से मसला बना दिया, तो करना क्या है आगे, वो करना क्या है वो आगे इंशाल्लाह हम समझ लेंगे। अभी सिर्फ इसको समझना आपने कि मसला बनाना किससे है, किससे हल करना आपने, ठीक है। पहला फायदा हुआ कि अगर इनमें से कोई एक अकेला आ जाए, कोई एक हिस्सा, दूसरा हिस्सा साथ में ना हो, तो उस हिस्से के मखरज से मसला बनाएंगे, उस हिस्से के मखरज से मसला बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पे दूसरा कायदा समझ लें, अगर ये मुतअद्दिद आ जाएं, यानी अकेले ना आए, मुतअद्दिद आ जाए। अब ये मुतअद्दिद की भी 2 सूरतें बन सकती है कि ये पहली नाव जो है, ये पहली किस्म जो है, ये आपस में एक दूसरे के साथ मिल के आ जाए, दूसरी नाव में से कोई ना हो, बल्कि ये हो कि निस्फ, रुबु और सुमुन में से कोई से 2 या 3 आ जाए, या
सुलुस सुलुसान सुदुस में से कोई से 2 या 3 आ जाए, ये मिल के आ जाए अकेले अकेले, नौअ अव्वल वाले आपस में एक दूसरे के साथ आ जाए, या नौअ सानी में से कोई से 2 या 3 मिलकर आ जाए, तब किससे मसला बनाएंगे? तब जो इनमें से छोटा होगा, जो इनमें से छोटा होगा उसके मखरज से मसला बनाएंगे। इसको समझते हैं। अगर वो मुतादद एक ही नौ के हो, मैंने बताया कि इस नौ के हो या इसके हो, ठीक है, तो मसला उनमें से अकल यानी छोटे के मखरज से बनाएंगे, इनमें जो छोटा होगा उससे मसला बनाएंगे। मैंने अभी आपको बताया कि निस्फ रुबो और सुमुन में से सबसे छोटा सुमुन है, फिर दूसरे नंबर पे छोटा रुबो है और बड़ा जो है निस्फ है। नौ ईसानी में सबसे छोटा जो है सुदुस है, सुलुसान और सुलुस, ठीक है। अभी आप देखिए ये मिसाल यहाँ पे देखें, ये एक मसले में निस्फ भी है रुबो है, दो आगे एक ही नाव एक ही किस्म में से निस्फ रुबो जो है यहाँ से है एक ही नाव में से। तो अभी हमने पढ़ा कि उनमें से जो छोटा होगा, तो निस्फ और रुबो में छोटा जो है वो रुबो है, तो छोटे के मखरज से हम मसला बनाएंगे। रुबो का मखरज क्या है? 4 है, उससे हमने मसला बना दिया। ये मसला ये दूसरे को देखें, यहाँ पे निस्फ और सुमन आया है अभी, और निस्फ सुमन जो है एक ही किस्म में से है, दूसरी किस्म में से नहीं, एक ही किस्म में से है। तो अभी हमने पढ़ा कि जो उनमें से छोटा होगा उससे मसला बन जाएगा, जो उनमें से छोटा होगा उसमें से उससे मसला बन जाएगा। अब यहाँ पे निस्फ सुमन में सुमन छोटा है, तो सुमन का मखरज जो है वो 8 है, उससे हमने मसला बना दिया। ये इस मिसाल को देखें, निस्फ रुबो सुमन तीनों आ गए, और तीनों जो है पहली नौ में से है, दूसरी नौ में से कोई भी नहीं है। तो अभी हमने पढ़ा कि जो छोटा होगा उनमें से उसमें उससे मसला बता देंगे। तो इन तीनों में छोटा जो है सुमन है, तो सुमन का मखरज जो है 8 है, उससे हमने मसला बना दिया। अब इसको देखें, ये सुलुस और सुलुसान आ गए हैं, तो ये दूसरी नाव में से है, पहली नाव नहीं है साथ में, दूसरी नाव में से। तो इनमें से क्योंकि दोनों ही का मखरज 3 है, तो एक ही के मखरज से हमने मसला बना दिया, ठीक है। अब मिसाल नंबर इसको देखें, सुलुस है या सुलुसान है या सुदुस है, ठीक है, सुलुस या सुदुस है या सुलुसान और सुदुस है। तो ये एक ही नाव के 2 या 3 आ गए हैं, तो हम मसला किससे बनाएंगे? जो उनमें से छोटा होगा उसके मखरज से। छोटा इनमें क्या है? सुदुस है, तो इसका मखरज 6 है, हमने मसला बना दिया। तो ये दूसरा कायदा हो गया। पहला कायदा ये कि अगर इन 6 हिस्सों में से कोई अकेला आ जाए तो उसके मखरज से बनाएंगे। दूसरा कायदा ये हुआ कि अगर वो मुतादद आ जाए, मुतादद से मुराद एक दूसरे के साथ मिक्स आ जाए, मखलूत होकर आ जाए। अगर मिक्स आ जाए तो पहली नाव वाले अगर एक दूसरे के साथ मिक्स आ जाएं या दूसरी नाव वाले एक दूसरे के साथ मिक्स आ जाएं, तो इस सूरत में उनमें से जो छोटा होगा उसके मखरज से मसला बनाएंगे। ये मिसालें आपको बता दी, ठीक है। अब तीसरी सूरत रह जाती है, तीसरा कायदा कि ये नौ अव्वल वाले जो है, ये नौ अव्वल वाले जो है, ये नौ सानी इनके साथ मिक्स होकर आ जाते हैं। पहली नाव वाले दूसरी नाव के साथ मिक्स होकर आते हैं, तो इसके कायदे क्या है ये आगे पढ़ रहे हैं। अगर वो मुतादद हो, यानी पहला नाव दूसरी नाव के साथ आ जाए, तो इसकी 3 सूरतें इंतहाई आसान है, मुश्किल नहीं है। अगर निस्फ दूसरी नाव के एक या सब के साथ आ जाए तो मसला 6 से बनेगा। यानी पहली नाव में से निस्फ है और दूसरी नाव में से कोई भी हो, एक हो या 2 हो, तो मसला किससे बनेगा? 6 से। इसको देखें मिसाल, निस्फ और सुलुस है। निस्फ जो है पहली नाव में से है और सुलुस जो है दूसरी नाव में से। तो अभी हमने पढ़ा कि अगर निस्फ दूसरी नाव के साथ मिक्स होकर आ जाए तो मसला 6 से बनाते हैं। मसला हमने 6 से बना दिया। इसी तरह निस्फ है, सुलुसान है, सुलुस है। अभी हमने पढ़ा कि पहली नाव में से निस्फ है और दूसरी नाव में से सुलुसान और सुलुस है। तो हमने पढ़ा कि अगर पहली नाव में से निस्फ हो तो फिर मसला 6 से बनाते हैं। इसी तरह इस मिसाल को देखें कि पहली नाव में से निस्फ है और दूसरी नाव में से सुलुसान और सुदुस है। तो अभी हमने पढ़ा कि अगर पहली नाव में से को निस्फ हो तो मसला 6 से बनाते हैं। मसला हम किससे बनाते हैं? 6 से बनाते हैं। ये कैमरा बंद करें, ये किसका कैमरा ऑन है? अभी समझाया था कि कैमरा ऑन नहीं करना, फिर आप ऑन कर रहे हैं।
یہ پہلی صورت کی اگر نصف دوسری نو کے ساتھ آ جائیں تو مسئلہ 6 سے بنتا ہے. اب یہ دوسری صورت دیکھتے ہیں اس کی. اگر ربع آ جائے دوسرے نو کے ایک یا سب کے ساتھ تو مسئلہ 12 سے بنتا ہے. ٹھیک ہے، مثال یہ ربع اور ثلث آ گیا. پہلی نو میں سے ربع ہے اور دوسری میں سے ثلث. تو ابھی ہم نے پڑھا کہ اگر ربع آ جائے تو مسئلہ 12 سے بنتا ہے. یہ اس کو بھی دیکھیں، پہلی نو میں سے ربع ہے، دوسری نو میں سے ثلث اور ثلثان ہے تو مسئلہ ہم نے 12 سے بنا دیا. اسی طرح یہ تیسری مثال دیکھیں، تیسرا مثال دیکھیں، پہلی نو میں سے ربع ہے اور دوسری نو میں سے ثلث اور سدس ہے تو مسئلہ ہم نے 12 سے بنا دیا. ٹھیک ہے. تیسری صورت اس قاعدے کی یہ ہے کہ اگر ثمن ہو، پہلی نو میں سے ثمن ہو اور دوسری نو میں سے کوئی ایک ہو یا سب ہو تو مسئلہ 24 سے بنے گا. ٹھیک ہے، ثمن ہے پہلی نو میں سے اور دوسری نو میں سے ثلث ہے تو مسئلہ ہم نے کس سے بنا دیا؟ 24 سے بنا دیا. یہ دوسری مثال دیکھیں کہ پہلی نو میں سے ثمن ہے، دوسری میں سے ثلث اور ثلثان ہے تو مسئلہ ہم نے 24 سے بنا دیا. تو یہ تیسری مثال دیکھیں، پہلی نو میں سے ثمن ہے، دوسری میں سے ثلث اور سدس ہے. تو ابھی ہم نے پڑھا کہ ثمن اگر تیسری نو میں سے کسی کے ساتھ آئے مسئلہ 24 سے بنتا ہے. تو یہ مسئلہ بنانے کے طریقے میں ہم نے قاعدے جو تھے وہ مکمل قاعدے جو ہے تینوں قاعدے ہم نے پڑھ لیے، سیکھ لیے، کوئی مشکل پیش نہیں آیا. انشاءاللہ دوبارہ ایک مرتبہ میں دوہرا لیتا ہوں کہ اگر ان 6 حصوں میں سے اکیلا کوئی ایک آ جائے تو اس کے مخرج سے مسئلہ بنائیں گے. دوسرا قاعدہ یہ ہے کہ اگر ایک دوسرے کے ساتھ مکس آ جائے، اب مکس کی دو صورتیں، ایک صورت یہ ہے کہ پہلی نو والے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مکس آ جائے، دوسری نو والے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مکس آ جائے. تو اس کے بارے میں ہم نے پڑھا کہ ان میں سے جو چھوٹا ہوگا، چھوٹا عدد، اس کے مخرج سے ہم مسئلہ بنائیں گے. ٹھیک ہے. اور تیسری صورت یہ کہ پہلی نو والے دوسری نو کے ساتھ مکس ہو کر آ جائے. تو اگر پہلی نو میں سے نصف ہو باقی دوسری نو میں سے کوئی بھی ہو تو مسئلہ 6 سے بنے گا. اگر پہلی نو میں سے ربع ہو دوسری نو میں سے کوئی بھی ہو تو مسئلہ 12 سے بنے گا. اور اگر پہلی نو میں سے ثمن ہو دوسری نو میں سے کوئی بھی ہو مسئلہ 24 سے بنے گا. امید ہے سمجھ آ گیا ہوگا انشاءاللہ. اسی کو عربی میں بیان کیا گیا ہے المبحث الثانی فی بناء المسئلہ. یہاں پہ الف لام لگا دیں. ٹھیک ہے، فی بناء المسئلہ، مسئلہ بنانے سے متعلق ہے پہلی بحث. ٹھیک ہے. الفروض المقدرۃ فی کتاب اللہ تعالی ستۃ وہی علی قسمین. فروض یعنی حصے، فروض سے مراد حصے، المقدرۃ جو مقرر کیے گئے ہیں، مقدر متعین کیے گئے ہیں، فی کتاب اللہ تعالی قرآن مجید میں، اللہ تعالیٰ کی کتاب میں، ستۃ وہ 6 ہے، وہی اعلیٰ قسمین اور ان کی 2 قسمیں ہیں. نمبر 1 النوع الاول النصف الربع الثمن. نمبر 2 النوع الثانی الثلث الثلثان السدس. ٹھیک ہے. ان میں سے پہلا قاعدہ فإن جاءت الفروض احاد احاد فالمسألة من المخرج. فإن جاءت الفروض اگر یہ حصے آ جائیں، جا کا مطلب ہوتا ہے آنا، اگر یہ حصے آ جائیں احاد احاد، احاد احاد کا مطلب ہوتا ہے اکیلے اکیلے انفرادی طور پہ، فالمسألة من المخرج تو مسئلہ ان کے مخرج سے بنایا جائے گا. وإن جاء نوع واحد اور اگر ان میں سے کوئی ایک نوع آ جائے بدون الخلط مع نوع آخر بغیر دوسری نوع کے خلط کے، دوسری نوع کے ساتھ مکس ہوئے بغیر، فالمسألة بمخرج الاقل تو اقل کے مخرج سے مسئلہ بنائیں گے، یعنی چھوٹے کے مخرج سے ہم مسئلہ بنا دیں گے. نمبر 3 وإن اختلط یعنی اگر یہ پہلی نوع دوسری کے ساتھ مخلوط ہو جائے، مکس ہو جائے، فإن اختلط النصف مع بعض النوع الثاني او کل، اگر نصف خلط ہو جائے، مکس ہو جائے نوع ثانی کے بعض کے ساتھ یا کل کے ساتھ، سب کے ساتھ، فمن 6 تو مسئلہ 6 سے بنائیں گے. وإن اختلط الربع مع بعض الثاني او کل فمن 12 اور اگر ربع دوسرے نوع کے بعض کے ساتھ یا کل کے ساتھ مکس ہو جائے تو مسئلہ 12 سے بن جائے گا. وإن اختلط الثمن اگر ثمن جو ہے خلط ہو جائے، مکس ہو جائے، مع بعض الثانی بعض ثانی کے ساتھ، او کل ہی یا کل ثانی کے ساتھ، تکون من 24 تو مسئلہ 24 سے بنایا جائے گا. ٹھیک ہے. تو یہ الحمدللہ مسئلہ بنانے کا طریقہ بھی ہمیں آ گیا. ٹھیک ہے. اب آگے مسائل حل کیسے کرنے ہیں وہ بھی انشاءاللہ پریکٹس کریں گے آج. اچھا
तीसरी बहस जो हमने तौसील हुकूक वरसा को हिस्सा पहुंचाने से मुतालिक पढ़नी है वो ये है कि तरका तकसीम करने का तरीका क्या है, तरका को हमने तकसीम कैसे करना है। आज हम देखेंगे कि तरका को तकसीम कैसे करना है, इंतहाई आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। पहले आप यहाँ पे देखें, ये नीचे जो यहाँ पर ये नंबर 1 की तरफ देखें, यहाँ पर इस मिसाल की तरफ देखें, यहाँ पे आपको नजर आ रहा है ये मैयत है, ठीक है, ये मैयत है। ये ऊपर जो लिखा हुआ है ये मसला आगे 6 लिखा है, इसको हम क्या कहते हैं, मसला या तस्हीह। मसले को हम क्या कहते हैं, मसला भी कहते हैं, तस्हीह भी कहते हैं, ये याद रखना है आपने। और ये जो यहाँ पे लिखा बिन्त और अब, इसको हम क्या कहते हैं, रुऊस, इसको हम रुऊस कहते हैं। इसी तरह आदद रुऊस भी इसके लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है, आदद कहते हैं तादाद, आदद रुऊस भी इस्तेमाल होता है। और रुऊस यानी जो वरसा होते हैं ना उनको क्या कहते हैं, रुऊस। रुऊस असर में रअस उनकी जमा सर को कहते हैं, यानी जितने अफराद है, ठीक है। इधर नीचे देखे बिल्कुल निस्फ, सुदुस और आसबा, इसको हम क्या कहते हैं, सिहाम, इनको क्या कहते हैं, सिहाम। इन सबको ये अल्फाज आपने याद रखने हैं कि मसला किसे कहते हैं, तस्हीह किसे कहते हैं, रुऊस किसे कहते हैं, सिहाम किसे कहते हैं। तो अभी आपने देख लिया कि मसला या तस्हीह इसको कहते हैं, और रुऊस यहाँ पे जो अफराद इनको कहा जाएगा, और सिहाम जो है यहाँ पे निस्फ और 3, इन सबको क्या कहेंगे, सिहाम कहेंगे। अब ये देखते हैं, तो ये तरका को तकसीम करने से मुतालिक जो है ये देखेंगे कि क्या फायदा है। पहला फायदा ये, अगर तरका सिहाम पर पूरा तकसीम होता हो तो कोई काम करने की जरूरत ही नहीं है हमें, ठीक है। अब देखें, एक शख्स का इंतकाल हुआ, एक शख्स का इंतकाल हुआ, उसकी बेटी जिंदा है और उसका बाप जिंदा है। एक शख्स का इंतकाल हुआ, उसकी बेटी जिंदा है और बाप जिंदा है। तो हम सबसे पहले, ये मसला हमारे पास पेश आया, सबसे पहले हम क्या देखेंगे, बेटी के अहवाल हम देखेंगे। तो हमें याद आ गया, ज़वील फुरूज में हमने बेटी के अहवाल पढ़े थे कि 3 अहवाल है। अगर बेटी एक हो तो उसको निस्फ मिलता है, अगर एक से ज्यादा हो तो सुलुसान मिलता है, अगर साथ में बेटा हो तो आसबा होती है। तो यहाँ पे बेटी एक है, इस वजह से हमने इसको क्या दिया, निस्फ दे दिया। इसको हमने क्या दिया, निस्फ। निस्फ से मुराद 1/2 यानी आधा हिस्सा। बाप के अहवाल हमने पढ़े थे 3 थे। अगर मैयत की मुज़क्कर औलाद हो सिर्फ, या मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों औलाद हो तो छठा हिस्सा मिलता था। अगर मैयत की मुअन्नस औलाद हो तो सुदुस यानी छठा हिस्सा और आसबा होता था बाप, और अगर मैयत की औलाद ना होती तो बाप को आसबा होता, ठीक है। अब यहाँ पे चूंकि मुअन्नस औलाद है, मैयत की बेटी जो है मुअन्नस औलाद है, इस वजह से इसको सुदुस और आसबा होगा, सुदुस भी मिलेगा और बाप आसबा भी होगा। हमने ये लिख लिया, ठीक है। अभी जो हमने मसला बनाने के उसूल पढ़े, अभी मसला बनाने के जो हमने उसूल पढ़े कि निस्फ आ जाए और सुदुस आ जाए। अभी हमने उसूल पढ़े ना कि निस्फ और सुदुस अगर एक साथ जमा हो के आ जाए, यानी पहली नौ में से निस्फ है और दूसरी नौ में से सुदुस है, तो अभी हमने पढ़ा कि मसला 6 से बनाएंगे। तो हमने मसला किससे बना लिया, 6 से मसला बना दिया, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या कर दिया, 6 लिख लिया, ठीक। यहाँ तक समझ आ गया। आगे देखिए, अब 6 का निस्फ क्या होता है, 6 का निस्फ क्या है और 6 का सुदुस क्या है। तो 6 का निस्फ निकालने के लिए ये इसको तकसीम कर दिया 2 पर, 1/2 यानी मखरज पर तकसीम कर दिया। निस्फ के मखरज पे 6 को 2 पर तकसीम कर दिया तो 3 निकल आया। तो 6 का निस्फ क्या हो गया, 3, ठीक है। और 6 का जो सुदुस है, छठा हिस्सा कितना होता है, तो 1/6, 6 को 6 पर तकसीम कर दिया तो 1 निकल आया। हमने यहाँ पे लिख दिया कि ये छठा हिस्सा है इसका, 6 का छठा हिस्सा क्या हुआ, 1। तो ये 1 जो है बाप को मिल गया। अब बाकी 1 और 3 को जब जमा किया, 1 और 3 को जब हमने जमा कर दिया तो कितने हो गए, 4। 1 और 3 को हमने जमा कर दिया 4। अभी 2 हिस्से बाकी है। तो अभी हमने पढ़ा था कि बाप जो है आसबा भी है, और ज़वील फुरूज से जो बाकी बच जाता है
وہ بھی عصبہ کو دیا جاتا ہے. تو یہاں پہ ذوی الفروض سے 2 حصے بچ گئے تو وہ باپ کو دیے عصبہ ہونے کی حیثیت سے. یہاں پہ میں نے لکھا باپ کو دے دیے عصبہ ہونے کی حیثیت سے. تو اب باپ کے کل کتنے حصے ہو گئے؟ 1 اور 2 3. ایک حصہ ذوی الفروض ہونے کی حیثیت سے باپ کو چلا گیا اور 2 حصے باپ ہونے کے عصبہ ہونے کی حیثیت سے باپ کو چلا گیا. امید ہے یہ سمجھ آ گیا ہوگا. ابھی جو ہم نے اوپر قاعدہ پڑھا کہ اگر ترکہ سہام پر پورا تقسیم ہوتا ہو تو کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور بندہ جب مرا تھا اس نے 6 روپے چھوڑے تھے. یہ 6 روپے تھے، یہ ترکہ ہم نے یہاں پہ لکھا تھا. اور 6 روپے جو ہے ان سہام پر، یہ نیچے جو ہے یہ سہام ہے، یہ جو میں نے لکھا ہے نا یہ سہام ہے، ان پر پورا تقسیم ہو رہا ہے کہ 3 روپے جو ہے بیٹی کے ہو جائیں گے اور 3 روپے باپ کے ہو جائیں گے. تو ہمیں کسی کام کی ضرورت ہی نہیں پڑی اس میں. یہ ایک ہے. ٹھیک ہے. دوسرا قاعدہ اس کا یہ ہے، اور اگر تقسیم نہ ہو رہا ہو، یعنی ترکہ سہام پر تقسیم نہ ہو رہا ہو، یہاں پہ 6 کی بجائے 10 ہوتا، 20 ہوتا، 1 لاکھ ہوتا، تب کیا کرنا ہے؟ تو سہام کو ترکہ کے ساتھ ضرب دے دیں گے. سہام کو ترکہ کے ساتھ ضرب دے دیں گے اور جو حاصل نکل آئے اسے تصحیح یعنی مسئلے پر تقسیم کر دیں گے. یہ فارمولہ یہاں پہ میں نے لکھ دیا ہے. سہام کو ضرب دے دیں گے ترکے پر، اور سہام سے مراد یہ حصے یہاں پہ میں نے بتایا، یہ ان کو سہام کہتا ہے. ٹھیک ہے. سہام کو ضرب دے دیں گے ترکے پر اور جو جواب آئے گا ان دونوں کا اس کو تقسیم کر دیں گے تصحیح پر. تصحیح کے بارے میں نے بتایا تھا، یہ جو ہے یہ تصحیح ہے، تصحیح یا مسئلہ. یہ 6 جو ہے یہ تصحیح یا مسئلہ ہے. تو جو ہمیں جواب حاصل ہوگا وہ اس میت کا ترکہ ہوگا، اس بندے کا، اس وارث کا، میت کا نہیں بلکہ اس وارث کا ترکہ ہوگا. تو جو بھی حاصل تقسیم ہوگا وہ اس میت کا، جو حاصل تقسیم ہوگا وہ اس وارث کا حصہ ہوگا. یہ مثال نمبر 2 دیکھیں. ایک شخص کا انتقال ہوا، اس کی بیٹی زندہ ہے اور باپ زندہ ہے. یہ باقی مثال تو اسی طرح ہے کہ نصف مل جائے گا، نصف اور سدس جمع ہو گئے، مسئلہ 6 سے بنا دیا. نصف 3 ہے اور یہ 1 عصبہ ہونے کی حیثیت ہے اور 2 جو ہے ایک جو ہے سدس ہونے کی حیثیت سے اور 2 عصبہ ہونے کی حیثیت سے. تو یہ کل کتنا ہو گیا؟ 3. لیکن یہاں پہ کیا ہے؟ ترکہ 100 روپے ہے. یہاں پہ تو 6 تھا، یہاں پہ 100 روپے ہے. اب 100 روپے ان پر تقسیم نہیں ہو رہا. اب ترکہ جو ہے ان سہام پر 3 پر تقسیم نہیں ہو رہا. تو اب اس کا کیا کریں گے، کس طریقے سے وہ کرنا ہے؟ تو ابھی میں نے آپ کو بتایا آسان سا طریقہ یہاں پہ میں نے لکھ لیا. اس کو دیکھیں، یہ 3 جو ہے یہ یہاں پہ نصف کا جو 3 ہے یہ ہم نے یہاں پہ لکھ دیا، یہ سہام ہو گیا. ٹھیک ہے. یہ فارمولے کے حساب سے سہام، اس کو ہم نے کیا کر دیا؟ ترکے کے ساتھ، ترکہ 100 ہے اس کے ضرب دے دیا تو یہ 300 نکل آیا. اور یہ 300 جو ہے حاصل ہے، جواب ہے، اور 300 کو ہم نے کیا کر دیا؟ تقسیم کر دیا 6 پر تو 50 نکل آیا. تو گویا کہ بیٹی کا حصہ 50 ہو گیا. تو اسی طرح یہ دوسرا بھی چونکہ 3 ہے، اس کو بھی جب اس طرح تقسیم کر دیا تو 50 روپے باپ کے ہو جائیں گے اور 50 روپے کس کے ہو جائیں گے؟ بیٹی کے ہو جائیں گے. یہ ترکہ نکالنے کا طریقہ تھا، ترکہ تقسیم کرنے کا طریقہ تھا کہ کس طریقے سے تقسیم کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. آگے بھی انتہائی آسان ہے. یہ اسی کو عربی میں بیان کیا، المبحث الثالث فی الطریقہ. تیسری بحث جو ہے ترکہ سے متعلق ہے. ان انقسمت الترکۃ علی السہام، اگر ترکہ تقسیم ہوتا ہو سہام پر، فبہا، تو بہت اچھی بات ہے. وَإِلَّا، ورنہ، فَاضْرِبِ السَّهْمَ، سہم کو ضرب دے دو، علی الطریقۃ، ترکہ میں، ثم اقسم، ثم اقسم، پھر تقسیم کرو، ما بلغ، ما بلغ سے مراد جو حاصل آیا. سہم کو جب ترکے میں ضرب دیا ان سے جو جواب نکل آیا اس کو عربی میں کیا کہیں گے؟ ما بلغ. ٹھیک ہے. پھر ثم اقسم، پھر تقسیم کرو ما بلغ، جو حاصل آیا، علی التصحیح، تصحیح پر. ٹھیک ہے. اسی کو آسان الفاظ میں بیان کیا، سہم ضرب ترکہ تقسیم تصحیح، تو ترکہ نکل آ جائے گا. ٹھیک ہے. اچھا، یہ چوتھی بحث جو ہے فیصد نکالنے کا طریقہ. اب فیصد کیسے نکالنا ہے ہر ایک کا؟ تو یہ بھی انتہائی آسان ہے کہ یہاں پہ سہم کو کیا کرنا ہے، ہم نے سہم کو تقسیم کرنا ہے تصحیح پر.
फिर उसको ज़रब देना है 100 के साथ, तो निस्बतुल मिअविया यानी फीसदी हिस्सा निकल आ जाएगा। ये वही मिसाल है। अब यहाँ पे ये सहम है, ये क्या है, ये सहम है, तो हमने इसको क्या कर दिया, ये तशहीह, ये 6 जो है तशहीह है, ये बताया था मैंने, ये तशहीह है। ये सहम 3 को तकसीम कर दिया 6 के साथ और ज़रब दे दिया 100 के साथ, जवाब क्या निकला है 50%। तो हमने ये फीसद 50% यहाँ पे लिख दिया, ये 50% ये भी इसी तरह यहाँ लिख दिया। गोया कि माल में से 50% जो है बेटी का है और 50% बाप का है। ये फीसद निकालने का तरीका भी इंतहाई आसान है। इसी को अरबी में बयान किया गया है। अल-मबहस अर्राबि, चौथी बहस जो है फी निस्बतिल मिअविया, निस्बत मिअविया में फीसदी निस्बत निकालने में है, फीसदी हिस्सा निकालने में है। हिय अन तुक़स्सिम अस्सहम, सहम को तकसीम करो अला तसहीह, तसहीह पर, तुम मज़रिब, फिर ज़रब दे दो माबलग, जो हासिल आया फिल मिअती 100 में, ठीक है, तो जवाब निकल आ जाएगा, फीसदी निकल आ जाएगा। सहम को तकसीम कर दिया तसहीह पर और ज़रब दे दिया 100 में, तो फीसदी निकल आ जाएगा। अच्छा यहाँ पे तवज्जो करें, ये बहुत ही अहम सबक है, ये जो मैं बता रहा हूँ अभी तक जो हमने पढ़ा है और अभी जो पढ़ने जा रहे हैं, बस यही मिराज में यही सबक है और इसके अलावा बाकी कोई इतना नहीं है। अहम असबाक में से है ये। अभी तक जो हमने पढ़ा है उसका प्रैक्टिकल ही चल रहा है, वो थ्योरी थी और ये प्रैक्टिकल है उसका। अच्छा ये कुछ इस्तिलाहात है, इसको थोड़ा सा जल्दी जल्दी देख लेते हैं आगे। एक मिनट, ये सबसे पहले क्या लिखा है, तशहीह। तशहीह इसका मतलब होता है दुरुस्त करना, इस्लाही मतलब है ऐसा आदत तलाश करना जिससे हर वारिस के सिहाम बगैर कसर के निकल आए, हर वारिस के सिहाम बगैर कसर के निकल आए, या आम जुबान में रियाजी की जुबान में इसको कहते हैं फ्रैक्शन को ख़त्म करना, बटे को ख़त्म कर देना या इशारिये को ख़त्म करना। तशहीह का असल में मकसद ये है कि हर वारिस को उसका हिस्सा पूरा पूरा मिल जाए, इशारिया में ना मिले, इसी तरह बटे की सूरत में ना मिले, फ्रैक्शन की सूरत में ना मिले, हर एक को पूरा पूरा मिल जाए, ये तशहीह का मतलब है, ठीक है। तो बाद सूरतों में जब पूरा पूरा हिस्सा किसी वारिस को नहीं मिलता तो उस सूरत में फिर तशहीह की जरूरत पड़ती है कि उसको पूरा पूरा हिस्सा कैसे दिया जाए, ठीक है, ये तशहीह का मतलब है। आगे हम पढ़ेंगे इसको इंशाल्लाह। सिहाम, सहम की जमा है, सिहाम क्या है, सहम की जमा है शेयर को कहते हैं, बमाना हिस्सा, और इस्तिलाह में सहम उस हिस्से को कहते हैं जो हर वारिस को असल मसला से या तशहीह से मिलता है, जैसा कि मैंने आपको समझा लिया था, अभी दोबारा मैं समझा दूंगा। तीसरा लफ्ज है यहाँ पे ताइफा, ताइफा, ये फरीक को भी कहते हैं, जमात को भी कहते हैं, ग्रुप को भी कहते हैं, ठीक है। ताइफा का मतलब है फरीक, जमात या ग्रुप। एक किस्म के वरासा की जमात को ताइफा या फरीक कहते हैं। मिसाल देखें, एक बंदे ने 3 बेटियां छोड़ी, 2 बीवियां और 5 भाई छोड़े, तो ये 3 ताइफे हो गए। 3 बेटियां एक ताइफा और 2 बीवियां दूसरा ताइफा, 5 भाई तीसरा ताइफा। और हर फरीक में रूस यानी वरसा की तादाद मुख्तलिफ है। लड़कियों के रूस जो है 3 है, बीवियों के 2, भाइयों के 5, और हर ताइफा को जो हिस्सा मिलता है वो सिहाम है। देखें यहाँ पे, इसी को मैंने यहाँ पे लिखा है, एक बंदे का इंतकाल हुआ, 3 बेटियां हैं, 2 बीवियां हैं, 5 भाई है, 5 भाई है, ठीक है। तो अभी मैंने आपको बताया कि यहाँ पे ये एक फरीक हो गया, ये एक ताइफा हो गया, ये 2 बीवियां जो है ये दूसरा ग्रुप हो गया, दूसरा ताइफा, ये 5 भाई जो है ये तीसरा ताइफा, तीसरा फरीक हो गया, ठीक है। अब ये पहले फरीक में, पहले ग्रुप में अदद रूस वरसा की तादाद 3 है, दूसरे में जो वरसा की तादाद जो है 2 है, और तीसरे ताइफे फरीक में वरसा की तादाद जो है 5 है। इनको क्या कहते हैं, रूस, वरसा की तादाद, अदद रूस, ठीक है। और तशहीह में से या मसले में से, ये ऊपर जो है मैंने इसके बारे में बताया था, इसको तशहीह भी कहते हैं, मसला भी कहते हैं। इसमें ऐसे हर एक को जो हिस्सा मिलता है उनको सिहाम बोलते हैं। अब ये सुलुसान इनको मिला हुआ है तो ये सिहाम है, ये इनको ये मिला है तो ये इनका सिहाम है, इसी तरह ये इनको मिला है, ये इनका क्या है, सिहाम है, ठीक है। अब इस मसले को हल करते हैं। वैसे ये 3 बेटियां आ गई, बेटियों के अहवाल हमने पढ़े थे कि अगर एक से ज्यादा हो
تو ان کو सुलुसान मिलता है, इस वजह से हमने यहाँ पे सुलुसान लिख दिया। ठीक है, दो बीवियों के अहवाल हमने पढ़े थे कि अगर मैयत की औलाद ना हो तो रुबो मिलता है, अगर मैयत की औलाद हो तो सुमुन मिलता है। चूंकि यहाँ बेटी मैयत की औलाद मौजूद है, इस वजह से हमने सुमुन दे दिया। भाइयों के अहवाल हमने पढ़े थे कि भाई जो है आशबा है, आशबा बिनफ्सिही में जो तीसरी किस्म है, जुज़उल मय्यत असलुल मय्यत जुज़उ अबीही, उसमें भाई दाखिल है, तो ये आशबा है। ठीक है, ज़वील फुरूज में से नहीं है, आशबा है। अभी हमने मसला बनाने का जब तरीका हमने पढ़ा, उसमें हमने देखा कि सुलुसान और सुमुन अगर ये दोनों मिक्स आ जाएं, पहले नौ में से सुमुन है और दूसरे में से सुलुसान, तो हमने पढ़ा था कि मसला 24 से बनाएंगे। मसला किससे बनाएंगे? 24 से मसला बनाएंगे। ठीक है, अब 24 का सुलुसान क्या है, सुलुसान कैसे निकालेंगे ये देखें। पहले सुलुसान को लिखते कैसे है, ये लिख लिया हमने इस तरीके से। ठीक है, तो इसको निकालने का तरीका ये है कि सुलुसान कैसे निकालें। ये 24 को हमने यहाँ पे ज़र्ब दे दिया, ये तो 24 को क्या करें, पहले 3 पे तकसीम करें। तो 24 को जब हमने 3 पे तकसीम कर दिया तो जवाब क्या निकल आया, 8 निकल आया। और उसके बाद इसको ज़र्ब दे दिया 2 के साथ, तो कितना हो गया, 16। ठीक है, 24 को हमने 3 पर तकसीम कर दिया तो 8 निकल आया, और फिर इसको ज़र्ब दे दिया 2 के साथ तो 16 हो गया। ये 2 है, तो हमने ये क्या कर दिया, 24 का सुलुसान जो है 2/3 16 है, हमने यहाँ पे लिख दिया। और 24 का सुमुन कितना है, तो इसका भी इसी तरह तरीका है कि ये सुमुन का मतलब है 1/8। यहाँ पे 24 लिख दिया। अब 24 को 8 पे तकसीम कर दिया, जवाब क्या निकल आ गया, 3, और 3 को 1 के साथ ज़र्ब दिया, 3 एकम 3, तो यहाँ पे 1 निकल आ गया, 3 निकल आ गया। ठीक है, अब ये 3 और 16 को हमने जमा कर दिया, कितने हो गए, इन दोनों को जमा कर दिया तो 19 हो गए। कुल हिस्से कितने थे, 24 हमने बनाए थे, तो बाकी कितने बच गए, 5। तो हमने पढ़ा था ज़वील फुरूज में से जो बाकी बच जाता है वो आसबा को दिया जाता है, तो ज़वील फुरूज से 5 बाकी बच गया, वो हमने 5 भाइयों को दे दिया। वो हमने क्या कर दिया, 5 भाइयों को दे दिया। उम्मीद है इसकी समझ आ गई होगी। तो विरासत के मसले इस तरीके से हल किए जाते हैं। आगे चलें। ठीक है, हम बात ये जहन में याद रखनी है, ये मसले की 3 नाम है, मसले की 3 सूरतें हो सकती है। नंबर 1 आदिला, नंबर 2 आइला, नंबर 3 रद्दिया, रद्दिया या रद्दिया। ठीक है, तो आदिला किसे कहते हैं, मसला और सिहाम बराबर हों। मसला जो ऊपर लिखा जाता है, जो अभी हमने 24 लिखा था उससे पहले 6 था, उसे क्या कहते हैं, मसला या तशहीह। और सिहाम जो नीचे लिखे जाते हैं ये बिल्कुल बराबर हो, तो इसको क्या कहते हैं, ये मसला आदिला है। ठीक है, आइला का मतलब क्या है, मसला कम होगा और सिहाम ज्यादा होंगे। ऊपर जो हम 6 या 24 लिखते हैं वो कम हो जाए और नीचे जो सिहाम है वो ज्यादा हो जाए। मसलन ऊपर हमने लिखा है 6 और नीचे जो सिहाम हम जमा कर लें तो वो 6 की बजाय 7 हो जाए, 8 हो जाए, 9। तो इस सूरत में आइला, इस मसले को क्या कहते हैं, आइला। मिसालों से समझ आ जाएगा। ठीक है, तो इसमें क्या करना होता है, जितने सिहाम होंगे, जितने हिस्से होंगे उनसे मसला बनाएंगे। 7 हिस्से है तो 7 से मसला बना देंगे, 8 हिस्से तो 8 से मसला बना देंगे। ठीक है, रद्दिया, रद्दिया का मतलब क्या है, ये आइला के बिल्कुल उलट है कि मसला ज्यादा होगा और सिहाम कम होंगे। यानी ऊपर जो मसला 6 लिखा हुआ है वो ज्यादा हो जाएगा और सिहाम कम हो जाएंगे। मतलब ये कि 6 है, उनमें से 5 मिल जाएंगे उनको और बाकी 1 बच जाएगा, तो ये मसला रद्दिया होगा। ठीक है, तो इनकी मजीद वजाहत आगे आ जाएंगी। अब ये एक और मिसाल हम समझते हैं, हल करने की कोशिश करते हैं। ये एक शख्स का इंतकाल हुआ, ये उसका बाप है, ये माँ है, ये 4 बेटियां हैं। बाप है, माँ है, 4 बेटियां हैं। ठीक है, ये हमारे पास किसी ने मसला पूछ लिया कि एक बंदे का इंतकाल हुआ है, उसका बाप जिंदा है, माँ जिंदा है और 4 बेटियां हैं। अब मुफ्ती साहब इस मसले को हल करो।
مفتی صاحب حل کرو، اس کا حل کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ تو ہم نے باپ کے 3 احوال پڑھے تھے. باپ کے کتنے احوال پڑھے تھے؟ 3. کہ اگر مذکر اولاد ہو یا مذکر اور مؤنث دونوں ہو تو سدس ملتا ہے، چھٹا حصہ. اور اگر صرف مؤنث ہو تو سدس اور عصبہ ہوتا ہے، اور اگر اولاد نہ ہو تو عصبہ ہوتا ہے. تو چونکہ یہاں پہ میت کی مؤنث اولاد موجود ہے، یہاں میت کی مؤنث اولاد موجود ہے بیٹیاں، تو اس وجہ سے یہاں پہ باپ کو سدس اور عصبہ ہم نے دیا، سدس اور عصبہ لکھ دیا باپ کے نیچے. کے احوال ہم نے پڑھے تھے 3 تھے. کے احوال ہم نے 3 پڑھے تھے کہ اگر میت کی اولاد میں سے کوئی ایک ہو یا 2 بہن بھائیوں میں سے کوئی ایک ہو تو اس صورت میں چھٹا حصہ ملتا ہے، ٹھیک ہے. یا دوسری صورت ہم نے پڑھی تھی اگر کوئی نہ ہو ان میں سے اور احد الزوجین میں سے بھی کوئی نہ ہو تو ثلث الکل ملتا ہے. اور تیسری صورت ہم نے پڑھی تھی کہ اگر احد الزوجین میں سے کوئی ہو اور باپ بھی موجود ہو تو ثلث ما بقیہ ملتا ہے. تو یہاں پہ پہلی صورت ہے اولاد موجود ہے، اس وجہ سے ہم نے چھٹا حصہ دے دیا ماں کو. بیٹیوں کے احوال ہم نے پڑھے تھے ایک سے زیادہ ہو تو ثلثان ملتا ہے، ٹھیک ہے. اب ہم نے دیکھنا دوسرا کام ہمارا کیا ہوگا کہ ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اب مسئلہ بنانا کیسا ہے. ہر ایک کو حصہ تو دے دیا، باپ کو سدس اور عصبہ مل گیا، ماں کو چھٹا حصہ مل گیا اور بیٹیوں کو ثلثان. اس کو تقسیم کیسے کرنا ہے، مسئلہ بنانا کیسے ہے کہ ہر ایک کو پورا حصہ مل جائے اس کا. تو دیکھیں ابھی ہم نے پڑھا مسئلہ بنانے کا طریقہ کہ یہ دیکھیں سدس اور ثلثان آ گیا. یہ دونوں سدس اور ثلثان دوسرے طائفے میں سے ہے، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مکس آ گئے. تو ہم نے پڑھا تھا ان میں سے جو چھوٹا ہوگا اس کے مخرج سے مسئلہ بنا دیں گے. ثلثان اور سدس میں چھوٹا کیا ہے؟ سدس ہے. تو سدس کا مخرج کیا ہے؟ 6. تو اس کے مخرج سے ہم نے مسئلہ بنا دیا 6، ٹھیک ہے. 6 کا چھٹا حصہ کیا ہے؟ سدس کیا ہے؟ 1 ہے، ہم نے اس کو دے دیا. چھٹا حصہ سدس یہ 1 ہے، ہم نے اس کو دے دیا. اسی طرح 6 کا ثلثان جو ہے 4 ہے، وہ ہم نے اس کو دے دیا، ٹھیک ہے. وہ ثلثان نکالنے کا طریقہ بالکل وہی ہے کہ 2/3. وہ 6 کو کیا کر دیا ہم نے؟ 3 پہ تقسیم کر دیا تو 2 نکل آ گیا، پھر 2 کو اس 2 کے ساتھ ضرب دے دیا، 4 ہو گیا، ٹھیک ہے. تو یہ ثلثان نکل آ گیا. اب 4 اور 1 کو جمع کر دیا 5، 5 اور 1 کو جمع کر دیا کیا ہو گیا؟ 6. تو یہ 6 پورے تقسیم ہو گئے. اب یہ ذوی الفروز کے حصے مکمل ہو گئے، ذوی الفروز میں سے کچھ باقی نہیں بچا، اس وجہ سے باپ کو کچھ نہیں ملا، باپ کو عصبہ ہونے کی حیثیت سے کچھ نہیں ملا. تو ہم نے عصبہ کی تعریف پڑھی تھی کہ اگر ذوی الفروز سے کچھ بچ جائے تب ان کو ملتا ہے، اگر ذوی الفروز سے کچھ نہ بچے تب نہیں ملتا. اس صورت میں باپ کو ذوی الفروز ہونے کی حیثیت سے ایک تو مل گیا لیکن عصبہ ہونے کی حیثیت سے کچھ نہیں ملا. تو یہ نیچے جو ہے اس کو سہام کہتے ہیں. تو یہ 6 اور اوپر جو ہے مسئلہ ابھی ہم نے پڑھا تھا کہ اگر مسئلہ اور سہام برابر ہو تو اس کو مسئلہ عادلہ کہتے ہیں. یہاں تک تو سمجھ آ گئی، ٹھیک ہے. اب یہ فریق بھی پورا ہے. اب یہاں پہ دیکھنا یہ 4 جو ہے یہ بیٹیوں کو ملا ہے اور بیٹیوں کی تعداد کیا ہے؟ وہ بھی 4 ہے. تو یہ 4 ہر بیٹی پر پورا تقسیم ہو رہا ہے، ہر بیٹی کو ایک حصہ مل رہا ہے. اس وجہ سے ہمیں تو اس کو چھیڑنے کی ضرورت نہیں، ہر ایک کو ایک حصہ دے دیں گے، ہر ایک کو کیا کر دیں گے؟ ایک حصہ دے دیں گے. بیان کیا گیا کہ ورثہ کے ایک طائفہ ایک گروپ جو ہے کو مشترک سہام حصے ملتے ہیں، کبھی تو وہ سہام اس طائفے فریق کے افراد پر پورے بغیر کسی کسر کے تقسیم ہو جاتے ہیں. جیسے یہ ایک طائفہ ہے، ایک فریق ہے، تو ان کو 4 حصے مشترک ملے ہیں. اب یہ 4 حصے ہر ایک پر پورے تقسیم ہو رہے ہیں، اس وجہ سے ہمیں کسی کام کی ضرورت نہیں ہے اس میں. یہ دوسرا مسئلہ دیکھیں، 3 بیویاں ہیں، 2 اخ خیفی ہے، 2 اخ خیفی یعنی ماں شریک بھائی ہے، باپ ہے اور ماں ہے. چونکہ اولاد نہیں ہے میت کی اس وجہ سے بیوی کو ربع دے دیا. اور اخ خیفی کے جب ہم نے احوال پڑھے 3 احوال ہوتے، ایک ہو تو سدس ملتا ہے، ایک سے زیادہ ہو تو ثلث ملتے ہیں. لیکن اگر میت کا باپ موجود ہو تو یہ محجوب ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے ہم نے یہاں پہ محجوب کر دیا. باپ کے احوال ہم نے پڑھے تھے کہ میت کی اولاد اگر نہ ہو تو یہ عصبہ ہو جائیں گے، تو یہاں پہ اولاد نہیں اس وجہ سے عصبہ لکھ دیا.
माँ को छठा हिस्सा हमने दे दिया क्योंकि दो भाई मौजूद है, यहाँ पे छठा हिस्सा दे दिया। अब ये मसला बनाना कैसे है, अभी हमने पढ़ा कि रुबो और सुदुस जब आते हैं, रुबो पहली नौ में से है और सुदुस दूसरी नौ में से, तो हमने पढ़ा कि अगर पहली नौ में से रुबो हो और दूसरी नौ में से कोई भी हो तो मसला 12 से बनाते हैं। मसला किससे बनाते हैं? 12 से। तो 12 का रुबो जो है 3 है, यानी 12 को 4 पे तकसीम कर दिया तो 3 निकल आया। और 12 का सुदुस जो है वो 6 है, 2 है, यानी 12 को 6 पर तकसीम कर दिया, सुदुस के जो मखरज है 6 उस पर तकसीम कर दिया, 2 निकल आया। अब 2 और 3 को जमा कर दिया तो क्या कितना कितना बन गया? 5। 12 में से 5 को निकाल दिया तो बाकी बच गया 7। तो ज़वील फुरूज को 5 हिस्से दे दिए हमने, बाकी बच गया 7। तो बाप आसबा है तो इस वजह से हमने वो 7 जो है बाप को दे दिया। ज़वील फुरूज से जो हिस्सा बच गया था वो हमने बाप को दे दिया। अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे 3 बीवियां है, ठीक है, ये एक फरीक है, इसमें अफराद की तादाद 3 है, रूस 3 है, तो उसका सिहाम जो है उन सब का सिहाम भी 3 है, तो ये 3 हर एक पर पूरा तकसीम हो रहा है, इसमें कसर नहीं आ रही, सब पर पूरा तकसीम हो रहा है, तो हमें किसी काम की जरूरत नहीं है इसमें। बस ये खत्म करने ही वाले हैं, ये 1-2 मिसालें हैं, इनको देख लेते हैं ताकि कुछ प्रैक्टिस हो जाए हमारी। टाइम क्या हो गया? मसला ये बाप मौजूद है, माँ मौजूद है, 2 बेटियां मौजूद है, ये मसला हमारे सामने पेश आ गया। तो अभी हमने पढ़ा कि अगर मय्यत की मुअन्नस औलाद मौजूद हो तो बाप को छठा हिस्सा मिलता है और बाप आसबा होता है। माँ के अहवाल हमने पढ़े कि अगर मय्यत की औलाद में से कोई हो तो माँ को छठा हिस्सा मिलता है। इसी तरह बेटी या 2 से ज़्यादा है, इस वक्त 2 है तो हमने सुलुसान उनको दे दिया। अभी मसला बनाएंगे हम कैसे कि सुदुस और सुलुसान जमा हो गए, एक ही ताइफे में से, एक ही नौ में से है, तो उनका जो छोटा है वो सुदुस है, तो छोटे के मखरज से हमने मसला बना दिया, 6 से हमने मसला बना दिया, ठीक है। 6 का सुदुस 1 है, हमने यहाँ पे लिख दिया, 6 का सुदुस 1 है, यहाँ पे लिख दिया, सुलुसान 4 है, लिख दिया यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे बाकी सारा तो हो गया, ये सिर्फ इसको देखना है हमने, ये एक फरीक है, एक ताइफा है, इसके रूस जो है वो रसा की तादाद 2 है और इनका सहम 4 है। अब 4 जो है 2 पर पूरा तकसीम हो रहा है, 4 2 पर क्या हो रहा है? पूरा तकसीम हो रहा है, हर बेटी के हिस्से में 2 हिस्से आ रहे हैं, इस वजह से हमें यहाँ पे भी किसी काम की ज़रूरत नहीं पड़ रही। ये इस मिसाल नंबर 2 देखें, एक खातून का इंतकाल हुआ है, शोहर जिंदा है, 4 बेटियां मौजूद है, माँ जिंदा है, तो शोहर मय्यत की औलाद मौजूद हो तो रुबो मिलता है शोहर को, और बेटियां 2 से ज्यादा है तो सुलुसान मिल गया, बेटियां मौजूद है इस वजह से को सुदुस मिल गया। अब रुबो और सुलुसान और सुदुस जमा हो गए, पहली 9 में से रुबो है तो इस वजह से हमने पढ़ा था कि अगर पहली 9 में से रुबो हो तो मसला 12 से बनाया जाता है, मसला हमने 12 से बना दिया। 12 का रुबो जो है 3 है, सुलुसान जो है 8 है और 12 का सुदुस 2 है। अब हमने इनको जमा किया, 2 और 8 10, 10 और 3 13, 10 और 3 क्या हो गए? 13। अब से हम कुल कितने हो गए? 13 हो गए और मसाला कितना है? 12। तो मसाला कम हो गया और सिहाम ज्यादा हो गए, तो हमने अभी पढ़ा था कि इसको आइला कहते हैं, और उसमें हमने पढ़ा कि जितने सिहाम हो जाएंगे मसाला भी उससे बना देंगे। तो यहाँ पे मसाला सिहाम जो है 13 हो गए, तो हमने मसाला भी 13 से बना दिया। देखिए हमने मसाला क्या कर दिया? 13 से बना दिया, ठीक है। ये बात समझ आ गई? मसला दोबारा मैं बताता हूँ कि जब सिहाम को हमने जमा कर दिया, 2 और 8 10, 10 और 3 13, ठीक है। अब सिहाम 13 हो गए, मसला हमने 12 से बनाया था, तो मसला कम हो गया और सिहाम ज्यादा हो गए। तो अभी हमने पढ़ा था कि मसला अगर कम हो जाए और सिहाम ज्यादा हो जाए तो ये मसला आइला होता है, और आइला में हमने क्या करना होता है कि जितने सिहाम होते हैं उससे मसला बनाते हैं। यहाँ पे मसला 13, सिहाम 13 है तो हमने मसला जो है 13 से बना दिया। ये आउल का मुकम्मल बहस इन 2 लफ्जों में मुकम्मल हो जाता है, ठीक है। अच्छा, आगे असल बात जो है, अब यहाँ पे ये 4 बेटियां हैं, ये एक फरीक है, ये एक ग्रुप है, इसमें वरासा की तादाद 4 है। अब 8 जो है इनका सहम हिस्सा है। अब ये 8 जो है 4 बेटियों पे पूरा तकसीम हो रहा है, किसी के हिस्से में आधा नहीं आ रहा, तो हर एक के हिस्से में 2-2 आ रहा है, तो हमें भी इसमें किसी काम की जरूरत नहीं है। ये आखिरी मिसाल, बिल्कुल यही मिसाल, शोहर है, 5 बेटियां है, है,
تو یہاں پہ شوہر کو ربع مل گیا کیونکہ اولاد موجود ہے، بیٹیاں ہیں 2 سے زیادہ ہے، ثلثان مل گیا، کو چھٹا حصہ مل جائے گا کیونکہ بیٹیاں ہیں، تو ربع اور ثلثان سدس مسئلہ ہم نے 12 سے بنا دیا۔ ربع جو ہے 3 ہے، ثلثان 8 ہے اور سدس 2 ہے، تو 2 اور 8 3، 2 اور 8 10، 10 اور 3 13، تو یہاں پہ مسئلہ کیا ہو گیا عائلہ، اور سیام 13 ہے تو ہم نے مسئلہ 13 سے بنا دیا۔ اب آپ یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ آپ نے دیکھ لیا یہاں پہ جو گروپ ہے فریق ہے 5 بیٹیاں اس میں اور سیام ان کا 8 ہے۔ اب 8 جو ہے یہ 5 بیٹیوں پہ پورا تقسیم نہیں ہو رہا، اگر ہم تقسیم کرتے ہیں تو کسی ایک بیٹی کے حصے میں کسر آتا ہے، فریکشن آتی ہے، اعشاری آتا ہے، پورا حصہ نہیں ملتا کسی ایک بیٹی کو۔ تو یہاں پہ چونکہ یہ آ رہا ہے تو اس کو ختم کرنے کے لیے کہ کسی کے حصے میں کسر نہ آئے، اس کے لیے ہمیں تصحیح کے اصول پڑھنے کی ضرورت ہوگی۔ اس فریکشن کو ختم کرنے کے لیے ہمیں تصحیح کے اصول کو پڑھنے کی ضرورت پیش آئے گی۔ تو انشاءاللہ کل ہم تصحیح کے اصول پڑھیں گے۔ اب آپ نے جو یہ مسائل دیکھے اسی طریقے سے آپ نے پریکٹس کرنی ہے مختلف مسائل۔ میں کوشش کروں گا کچھ مسائل لکھ کر آپ کو سینڈ کروں، تو آپ نے اس کے مطابق حل کرنا ہے۔